बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपके डॉक्टर में तुफैल शरीफ का सलाम कबूल कीजिए। नाज़रीन, सबसे पहले ये बताता जाऊं कि हमारा ये चैनल यानी आपका डॉक्टर, अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि हर आने वाली स्टोरी सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपको इस चैनल के ऊपर उन डॉक्टर्स से मिलवाते हैं जो कि अपने काम के अंदर बहुत परफेक्ट हैं। पहले हमने शुरू किया है लाहौर के डॉक्टर से, जो कि लाहौर के बड़े मायानाज डॉक्टर्स हैं और आलमी शोहरत याफ्ता हैं। मैं अपने से ही शुरू करूंगा। आज की स्टोरी ऐसी है कि शायद ये दुनिया की वाहिद स्टोरी हो कि जिस बंदे ने अपने ऊपर बनाई है। मुझे आर्जा हुआ सांस का, सांस ठीक नहीं आती थी। मैंने कहा शायद मुझे अस्थमा है यानी सांस का कोई प्रॉब्लम है। तो मैंने मुख्तलिफ डॉक्टर्स से जाके मिला, समझ नहीं आती थी। डॉक्टर जुनेद जफर से, जो कि कार्डियोलॉजिस्ट हैं, बड़े आलमी शोहरत याफ्ता हैं, और मैंने इनसे जिक्र किया। मैंने कहा मेरे साथ ये मसला है। इन्होंने कहा कि आप सिटी एनजीओ करवा लें, उसमें पता चल जाएगा कोई ब्लॉकेज वगैरह तो नहीं है। मैंने कहा ठीक है जी। मैंने सिटी एनजीओ करवाई। सिटी एनजीओ करवाने के बाद पता चला कि मेरी आर्टरीज के अंदर, 3 आर्टरीज के अंदर ब्लॉकेज है। अब वो कितनी ब्लॉकेज है ये नहीं पता था। मैंने जब रिपोर्ट डॉक्टर जुनेद जफर साहब को दिखाई, इन्होंने कहा यार अब तो जो जर्नल एनजीओ है वो करवानी पड़ेगी और फिर हम देखते हैं कि इसका हम क्या कर सकते हैं। मैंने कहा जी टाइम दें। उन्होंने कहा जी कल ही आप आ जाए। मैं जनाब अब जा रहा हूं एनजीओ करवाने के लिए। आगे मेरे साथ क्या होता है, क्या इलाज होता है, कैसे होता है। तो यही होता है कि आप अच्छे डॉक्टर के पास पहुंच जाए तो आपको जो है वो कोई प्रॉब्लम नहीं होती। असल चीज यही होती है कि जब तक आप किसी अच्छे मुआलिज के पास नहीं पहुंच पाते। चलें जी, अपना सफर शुरू करते हैं। मैं अब गाड़ी निकालता हूं, तो चलते हैं हम हमीद लतीफ़ हॉस्पिटल। जी अस्सलाम वालेकुम, माय नेम इज़ तुफैल शरीफ और आज जो मैं प्रोसीजर करवाने जा रहा हूँ उसका नाम है एंजियोग्राफी। और मेरे जो डॉक्टर हैं उनका नाम है डॉक्टर जुनेद ज़फ़र। बड़ा आपको पता है कि एक वेल नोन नेम है पाकिस्तान का। तो बहुत सारे लोगों को ये होता है कि पता नहीं एंजियोग्राफी में क्या होगा क्या नहीं होगा। अभी मुझे भी नहीं पता कि एंजियोग्राफी के बाद हम एंजियोप्लास्टी की तरफ, मेरे डॉक्टर ने कहा कि हम उसके बाद डिसाइड करेंगे कि हम एंजियोप्लास्टी की तरफ यानी कोई स्टेंट डालना है या नहीं डालना। लेकिन पहला जो टेस्ट है वो एंजियोग्राफी का। आपके सामने मैं बहुत हैप्पी बैठा हूँ। बहुत अच्छी मैनेजमेंट है, बड़ी अच्छे तरीके से इन्होंने मेरी काउंसलिंग की। और आप यकीन करें कि मैं इस टाइम ये जो मशीन है यहाँ बैठा हूँ स्ट्रेचर पे और अल्हम्दुलिल्लाह बीपी नॉर्मल है, कोई मसला नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। जैसे जैसे एनजीओ परफॉर्म होगी ये हम आपको दिखाते रहेंगे। ये मेरी अपनी एनजीओ है और ये शायद दुनिया की पहली एनजीओ होगी जो खुद पेशेंट जो है वो आपको ब्रीफ कर रहा है। और मैं तो हमेशा ऐसे ही करता हूँ, आपको तो पता ही है। तो ये आप बीती है, जो आप बीती होती है उससे आप ज़्यादा मोटिवेट होते हैं। तो हम चलते हैं अगले प्रोसीजर की तरफ। अल्हम्दुलिल्लाह मेरी जो एनजीओ है वो सक्सेसफुल हो गई है। और अभी जो मैंने कहा था हम आगे चलते हैं, तो फिर इससे अगला जो है डॉक्टर साहब ने मुझे जो बताया है कि इसके अंदर कॉम्प्लिकेशन क्या आ रही है। पहले तो ये होता है कि वो आपको एनजीओ ही बताती है कि आप ठीक है नहीं ठीक, दवाइयों पे चल सकते हैं, या स्टेंट डालना है या बाईपास होना है। तो आगे क्या हुआ है ये डॉक्टर साहब खुद बताएंगे। मेरी एंजियोग्राफी प्लस एंजियोप्लास्टी जो है वो डन हो गई है और सक्सेसफुल हो गई है, अल्लाह का शुक्र है। और टोटल 24 मिनट्स लगे हैं एनजीओ में और एंजियोप्लास्टी में। एनजीओ जो थी वो तो सिंपल एक टेस्ट था कि हमने जाना किस तरफ है, डॉक्टर साहब ने मुझे बताया था। और जब हमने एनजीओ किया तो उसमें मेरी जो तीनों आर्टरीज थी वो ब्लॉक्स थी। एक में तो ज़्यादा प्रॉब्लम थी, उसमें हमने नहीं किया, उसमें प्रॉब्लम हो सकती थी। तो 2 में स्टेंट जो है वो डाल दिए गए हैं और अल्हम्दुलिल्लाह कोई पेन नहीं है, कोई कुछ नहीं है। और मैं आपके 25 मिनट में जो है वो रिकवर हूँ। A to Z सारा जो मामला है वो 25 मिनट में हुआ है। तो ये मैं इसलिए ये व्लॉग बना रहा हूँ, हालांकि ये बनाना नहीं चाहिए, लोग डर जाते हैं। मैं सिर्फ अवेयरनेस के लिए कर रहा हूँ कि जो लोग डरते हैं इलाज करवाना चाहिए। अब दुनिया बहुत फास्ट हो गई है, साइंस बहुत आगे जा चुकी है। तो इंशाल्लाह हम आगे भी आपको मिलते रहेंगे। और डॉक्टर जुनेद ज़फ़र साहब का बहुत शुक्रिया। डॉक्टर माजुल हसन साहब मेरे उस्ताद भी हैं, बड़े भाई भी हैं, मेरे बॉस भी हैं, वो भी लम्हा बलम्हा मेरे साथ रहे। और डॉक्टर जुनेद ज़फ़र साहब जो कार्डियोलॉजिस्ट हैं
ان کے ساتھ رہے اور الحمدللہ 25 منٹ میں یہ سارا ڈن ہو گیا. تو آپ بھی اگر کوئی دل کی کسی بھی تکلیف میں مبتلا ہے تو اپنے NGO کروانے سے پہلے یا بائی پاس کروانے سے پہلے ایک دفعہ ڈاکٹر جنید ظفر صاحب کو ضرور ملیے. ہو سکتا ہے آپ کو کوئی کسی پروسیجر کی ضرورت نہ پڑے, صرف دوائیوں سے ہی کام چل جائے. ضروری نہیں ہوتا کہ آپ پروسیجر کروائیں, وہ تو آپ کا ڈاکٹر ڈیسائیڈ کرے گا. تو میرا جو ہے وہ کہتے ہیں یا راہ پہ جانے یا واہ پہ جانے, تو میرا جو ہے یہ الحمدللہ سکسیزفل ہو گیا. اب میں انشاءاللہ تھوڑی دیر کو گھر چلا جاؤں گا. سیم ڈے میں وہ کہنے آپ گھر چلے جائیں تھوڑی دیر کو, کوئی ایشو نہیں ہے, اب میں آپ کے سامنے ہوں, تمام پروسیجر ہو گیا ہے. تو ڈاکٹر جنید ظفر صاحب سے میں ریکویسٹ کروں گا کہ وہ اپنے بھی جو ریمارکس ہیں مجھے کیا مسئلہ تھا وہ دیں گے. السلام علیکم جی, میرا نام ڈاکٹر جنید ظفر ہے. آپ نے طفیل صاحب سے میرا نام 2-3 دفعہ سنا ہوگا اس پروسیجر کے دوران. میں ان کا آپریٹر ہوں, میں ان کا فزیشین ہوں. الحمدللہ ہم نے ان کی اینجیوگرافی کی ہے اور ان کے 2 اسٹینٹس ہم نے ان کے ڈالے ہیں. سیف پروسیجر ہے اینجیوگرافی اور اینجیوپلاسٹی, منیمل کمپلیکیشن ریٹ ہے. میڈیکل سائنس بہت پروگریس کر گئی ہے. ہم یہ ایک چھوٹی سی نالی ہاتھ میں ڈالتے ہیں, یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. ہم نے ان کو کوئی بے ہوش نہیں کیا, یہ ہمارے ساتھ بات چیت کرتے رہے ہیں. پورا پروسیجر ہم نے ان کو ایکسپلین کیا ہے اس دوران میں. یہ ایک چھوٹی سی نالی ہے, اسی کے تھرو ہماری ساری گیجٹری جاتی ہے اور اینجیوگرافی بھی اسی کے تھرو ہوئی ہے اور ہم نے 2 اسٹینٹس بھی ان کے کیے ہیں. الحمدللہ ہی از فائن, سمٹمس فری ہیں, آپ کے سامنے ہیں. ہم ان کو 3-4 گھنٹے کی آبزرویشن پیریڈ کے بعد ہوپ فلی انشاءاللہ آج ہی ڈسچارج کر دیں گے. آپ کو میں نے اپنا کنسرن دیا تھا جب یہ پروسیس شروع ہو رہا تھا, تو اب میں بالکل فٹ ہوں الحمدللہ اور گھر جانے کے لیے تیار ہوں. اور ٹوٹل 25 منٹ اس پروسیس کو لگے, آپ کو میں نے بتا ہی دیا تھا. اب تقریباً کوئی 2 گھنٹے میں یہاں پہ داخل رہا ہوں. وہ تو ڈاکٹر صاحب ذرا مصروف تھے, شاید اس سے پہلے ہی مجھے گھر بھیج دیتے. تو اب میں گھر جانے کے لیے تیار ہوں اور آپ سب دوستوں کی دعائیں میرے ساتھ ہیں. اور سب سے بڑی بات کہ ڈاکٹر جنید ظفر جو کارڈیالوجسٹ ہیں حمید لطیف ہاسپٹل میں بیٹھتے ہیں, ان کا اور ان کی ٹیم کا بہت شکریہ. تو پھر انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیوز میں. اور میں نے یہ اب تہیہ کر لیا ہے کہ میں نے یہ لوگوں کو اویئر کرنا ہے کہ جو لوگ ڈرتے ہیں کہ پتہ نہیں کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا, A to Z پوری دنیا میں آج تک اس طرح کا ویڈیو کسی نے اپنا نہیں بنایا ہوگا. لے ناظرین, میں جناب پھر آپ کے سامنے حاضر ہوں. کل میں نے آپ کو کہا تھا صبح کے ٹائم کہ میں اینجیوگرافی کروانے جا رہا ہوں, تو جو بھی حالات و واقعات میرے ساتھ پیش آئے وہ آپ نے دیکھے. تو بات یہی ہے کہ ہم پہلے پورا اچھے طریقے سے دیکھ لیں, کیونکہ یہ چیزیں اتنی آسان نہیں ہوتی اور ہم ادھر ادھر جو ہے نا وہ پھرتے رہتے ہیں. اچھے ڈاکٹر کو جو ہے وہ آپ دکھا لیں تو آپ کے مسائل حل ہو جاتے ہیں. دیکھتے ہی دیکھتے NGO ہوئی, ساتھ ہی مجھے 2 اسٹینڈ ڈال دیے گئے اور اللہ کا شکر ہے میں خود گاڑی ڈرائیو کر کے گیا اور خود گاڑی ڈرائیو کر کے آیا. تو آج میں پھر آپ کے سامنے بیٹھا ہوں. ابھی کل اینجیوگرافی ہوئی ہے اور آج میں آپ کے سامنے ہوں. اور آپ کو بھی اگر دل کا کوئی عارضہ ہے اور آپ کو ڈاکٹر نے کہہ دیا ہے کہ آپ جو ہے اوپن ہارٹ سرجری کرائیں یا جو بھی کرائیں, میں یہ آپ کو مشورہ دوں گا کہ سب سے پہلے آپ ڈاکٹر جنید ظفر کو ضرور دکھا لیجئے. ڈاکٹر جنید ظفر بیٹھتے ہیں حمید لطیف ہاسپٹل لاہور میں, اور ان کا جو رابطہ نمبر ہے وہ ہے 0301311131. دوبارہ بتا دیتا ہوں, 0301-311-1131. اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان طفیل شریف کو دیجیے اجازت. کل ایک نئی سٹوری کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے. جب تک کے لیے اللہ نگہبان.